अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको हर वक्त थकावट रहती है, हर वक्त सर घूमता हुआ महसूस होता है, चक्कर आते हैं, लाइट हेडेडनेस होती है, चेहरा जर्द और मुरझाया हुआ सा महसूस होता है, एनर्जी लेवल हर वक्त डाउन रहता है, तो आज का ये वीलॉग आपके लिए है। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक मॉडर्न डे सोल्यूशन इसका लाया हूँ, ज़रूर देखिएगा। आप कोई भी दवाई ले लें या चलें सप्लीमेंट की बात कर लेते हैं, तो कोई भी आप सप्लीमेंट लेते हैं या वो सिरप फॉर्म में हो सकता है, टैबलेट या कैप्सूल फॉर्म में हो सकता है, कुछ विटामिन्स इंजेक्टेबल फॉर्म में भी होते हैं, मगर आज जिस सप्लीमेंट की बात मैं करने लगा हूँ वो एक पैच की शक्ल में स्किन के ऊपर, जिल्द के ऊपर लगाया जाता है। तो अगर आप कोई सप्लीमेंट जिल्द के ऊपर अप्लाई करते हैं पैच की शक्ल में, तो वो जिल्द के नीचे मौजूद बारीक खून की नालियों से जज्ब होते हुए टारगेट साइट पे पहुंचता है, जहाँ पे उसने असर करना होता, जहाँ पे उस सप्लीमेंट की ज़रूरत होती है। तो ये एक मॉडर्न टेक्नोलॉजी है जिसको ट्रांसडर्मल ड्रग डिलीवरी सिस्टम कहते हैं, और ये पैचेस अब पाकिस्तान में दस्तयाब हैं। तो मेरे साथ रहिए, इस पैच का तारुफ थोड़ी देर में मैं आपसे करा देता हूँ। तो शुरू में ये देख लेते हैं कि विटामिन B12 की कमी से आपके जिस्म में कौन सी अलामात पैदा होती हैं। आप इन अलामात का जायज़ा खुद ले सकते हैं और इससे आपको बखूबी अंदाज़ा हो सकता है कि आपको इस विटामिन की इस वक्त ज़रूरत है। ऐसे लोगों को हर वक्त एक शिकायत रहती है, अक्सर आपने लोगों को कहते हुए सुना होगा कि मेरे मुंह में बार बार छाले बन जाते हैं, और इस कैफियत से उनको रिपीटेडली गुजरना पड़ता है। ग्लोसाइटिस इनको हो जाता है, यानी उनकी जो ज़बान है उसके ऊपर भी सोजिश या इन्फ्लेमेशन हो सकती है, और ये विटामिन B12 की कमी की एक अलामत है। कभी इनको डायरिया रहता है, कभी इनको कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, काफ़ी परेशान रहते हैं। याद रहे ऐसा IBS के पेशेंट्स में भी होता है, तो अपना चेकअप एक बार ज़रूर कर लीजिए कि आपको ऐसा किस वजह से हो रहा है। जिनको विटामिन B12 की कमी मुसलसल रहे, उनके हाथ पैर अक्सर सुन्न हो जाते हैं, उनको नमनेस और टिंगलिंग सेंसेशंस रहती हैं, पट्टे बेजान से फील होते हैं, नज़र में कमज़ोरी उनको महसूस होती है, और उनको आसाबी कमज़ोरी की भी शिकायत रहती है। जब ये सब कैफियत इनके अंदर चल रही होती हैं, तो इस दौरान इनको न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स भी कुछ होती हैं। ये हर वक्त उदास बैठे होते हैं, इनको भूलपन की शिकायत भी हो सकती है, बात बात पर मूड ख़राब कर बैठते हैं, और चिड़चिड़ेपन का मुसलसल शिकार रहते हैं। लोग इसको महसूस करते हैं उनके अंदर। याद रहे विटामिन B12 गोश्त और अंडे वगैरह में वाफिर मिकदार में पाया जाता है। तो कुछ लोग तो जो वेजिटेरियन है वो ज़ाहिर है ये चीज़ें नहीं खाएंगे, उनके अंदर भी विटामिन B12 की कमी हो सकती है। मगर एक कंडीशन है जिसको परनिशियस एनीमिया कहते हैं। ऐसे लोग खुराक के अंदर विटामिन B12 तो ले रहे होते हैं, गोश्त भी खा रहे होते हैं, अंडे भी खा रहे होते हैं, मगर उसमें मौजूद जो विटामिन B12 है वो अपने अंदर जज्ब नहीं कर सकते, उससे विटामिन B12 निकाल नहीं सकते। तो ऐसे लोगों को अगर आप विटामिन B12 मुंह के रास्ते देंगे तो उनको तो ज़ाहिर है इससे कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होने वाला। तो ऐसे लोगों को मैं ज़रूर मशवरा दूंगा कि वो विटामिन B12 की कमी पैच लगाकर अपनी जल्द के ऊपर पूरी कर सकते हैं। तो ये पैचेस बेसिकली सस्टेन रिलीज टेक्नोलॉजी पे बेस्ड होते हैं। आप इसको जल्द के ऊपर चिपका देते हैं, और ये रफ्ता रफ्ता 12 से 18 घंटे के दौरान अपने अंदर का जो प्रोडक्ट है उसको रिलीज़ करते रहते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आपने स्किन के ऊपर कोई पैच अप्लाई किया, क्योंकि इनके और भी बहुत सारे पैचेस हैं, विटामिन B12 है, एंग्जाइटी पैच वगैरह इनके मौजूद हैं जो कि काफ़ी इफ़ेक्टिव हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप इनको स्किन के ऊपर अप्लाई कर देंगे और सारी की सारी डोज जो है उसी वक्त आपके खून के अंदर शामिल हो जाएगी। तो ऐसा नहीं होता। ये स्लो रिलीज़ आपको मिलता है खून के अंदर, रफ्ता रफ्ता एक स्टडी अंदाज से इसका लेवल बढ़ता रहता है, और आपको मुसलसल एक विटामिन या सप्लीमेंट मुयसर आता रहता है। तो इसका फ़ायदा ये हुआ कि आपको मुंह के ज़रिए दवाई नहीं लेनी पड़ी। जो मैदे और आंतों के साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं वो इससे नहीं हुए। वो लोग जो परनिशियस एनीमिया का शिकार हैं, जिनको विटामिन B12 चाहिए मगर वो टैबलेट या कैप्सूल फॉर्म में उसका नहीं ले सकते क्योंकि आंतों के ज़रिए प्रॉपर जज्ब नहीं हो पाता उनका, तो वो इसको ज़रूर पैच की शक्ल में ट्राई करें। और वो लोग जो स्ट्रिक्ट वेजिटेरियन है, जो गोश्त अंडे वगैरह नहीं खाते, उनके लिए भी पैचेस बहुत मौजूद हैं, उनको भी इस्तेमाल करने चाहिए। अच्छा, वो लोग जो 50 साल या 60 साल की ऊपर की उम्र को पहुंच चुके हैं, उनका जो GIT है, निज़ाम है, वो प्रॉपर काम नहीं कर रहा होता। ज़ाहिर है तमाम आज़ा आहिस्ता आहिस्ता स्लो डाउन होने लगते हैं एजिंग की वजह से। तो ऐसे लोगों को अगर विटामिन B12 की कमी है, जो कि अमूमन एज के साथ ज़्यादा भी हो जाती है, तो उनके लिए भी प्रेफरेबल ये है कि वो पैच की सूरत में इसको लें। अक्सर मैंने देखा है कि एज रिलेटेड जो आसाबी कमज़ोरी हैं उसके अंदर एक फैक्टर विटामिन B12 डिफिशिएंसी भी होती है।
تو نیوٹرا پیچ کے اور بھی پروڈکٹس ہیں. ان کا جو یہ پروڈکٹ ہے جس کے اندر وٹامن B12 موجود ہے، اس کے اندر ایک اور ایڈیشن بھی انہوں نے کی ہے. اس کے اندر ایک اور ہربل انگریڈینٹ شامل کیا گیا جس کو گوارانا کہتے ہیں. تو گوارانا بیسکلی ایک میڈیسنل پلانٹ ہے جو کہ امیزون کے جنگلات یعنی برازیل وغیرہ کے اندر یہ پایا جاتا ہے. اس کو وہاں کے لوگ بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں اور اس کا اثر باڈی پہ بالکل ایسے ہوتا ہے جیسے آپ نے کیفین استعمال کر لی ہو یا کافی پی لی ہو. یہ تھکاوٹ کو پوسٹ پون کرتا ہے، آپ کو تھکاوٹ نہیں ہوگی، آپ کا جسم، آپ کا دماغ چست رہے گا. آپ کو ایسا لگے گا جیسے آپ نے ایک بھرا ہوا مگ کافی کا پی لیے یا ہائی پوٹنسی ٹی لے لیے. اور دنیا کے بیشتر ملکوں میں گوارانا کو انرجی ڈرنکس کے اندر شامل کیا جاتا ہے کیونکہ یہ ایک انرجی بوسٹر کا کام کرتا ہے. تو وہ لوگ جن کو دمہ کی شکایت ہوتی ہے ان کے لیے کیفین اس لیے بہتر ہے کہ یہ ان کے برونکیولز کو ڈائلیٹ کر دیتی ہے، سانس کی نالیوں کو کھول دیتی ہے، ان کی سانس میں زیادہ روانی آنے لگتی ہے. تو قدرتی طور پر گوارانا کے اندر 2 اور برونکو ڈائلیٹر بھی ہوتے ہیں جن کو تھیوبرامین اور تھیوفیلین کہتے ہیں، اور یہ بھی پھیپھڑوں اور سانس کی نالیوں کو کھول دیتے ہیں. اور یہ بھی مانا جاتا ہے کہ گوارانا سے میموری بھی امپروو ہوتی ہے. اس کے علاوہ اس کے اندر اینٹی آکسیڈنٹس بھی موجود ہوتے ہیں. پہلے میں اس پروڈکٹ کا آپ کے سامنے تعارف کرا لیتا ہوں، اس کے بعد میں یہ ذکر کروں گا کہ وہ کون سے لوگ ہیں جن کو یہ والا پیچ استعمال نہیں کرنا چاہیے، ان کے لیے کانٹرا انڈیکیٹڈ ہے. تو یہ نیوٹرا پیچ کا انرجی پیچ ہے. یہ آپ کہاں سے بائی کر سکتے ہیں، اس کا لنک میں اپنی ڈسکرپشن کے اندر نیچے دے دوں گا. جس لنک کے تھرو آپ اسے پرچیز کریں گے اس پہ آپ کو 10% ڈسکاؤنٹ بھی ملے گا. جو لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے یہ پرٹیکولرلی انہوں نے میرے لیے جنریٹ کیا ہے، تھینکس ٹو دیم. کچھ عرصہ پہلے ان کے انگزائٹی پیچ پہ بھی میں نے بات کی تھی، اس کے اوپر بھی ایک ویڈیو میری موجود ہے. وہ بھی ان کا کافی ایک افیکٹو پروڈکٹ ہے، آپ اس کو بھی ٹرائی کر سکتے ہیں. تو اب ان کنڈیشنز کی بات کر لیتے ہیں جن کے اندر آپ نے یہ انرجی پیچ جس کے اوپر آج یہ ویلاگ ہوا اس کو استعمال نہیں کرنا. تو وہ لوگ جو دل کی کسی بھی بیماری کا شکار ہیں ان کو یہ پیچ نہیں استعمال کرنا کیونکہ اس سے دل کی دھڑکن ایسے لوگوں کی زیادہ بڑھ سکتی ہے. اگر آپ کو پینک اٹیکس ہوتے ہیں، آپ کو انگزائٹی رہتی ہے، آپ کو پالپیٹیشنز ہوتی ہیں، تو آپ نے انرجی پیچ کا استعمال نہیں کرنا کیونکہ اس سے بھی آپ کے دل کی دھڑکن جیسے میں نے بتایا وہ بڑھ جاتی ہے. تو جن لوگوں کو ہارٹ بیٹ کے ایشوز رہتے ہیں ان کو اپنی کنڈیشنز کا پہلے سے پتہ ہوتا ہے، ان کو ڈاکٹر نے اکثر بتایا ہوتا ہے یا وہ انڈر ٹریٹمنٹ ہوتے ہیں، تو ان کو یہ پیچ استعمال نہیں کرنا. تو انرجی پیچ کے استعمال سے آپ کو اپنی باڈی کے اندر بھرپور توانائی سی محسوس ہوتی ہے. اس کو لگانے کے 5-10 منٹ کے بعد آپ چینج محسوس کرتے ہیں. اگر آپ کی باڈی میں ٹریمرز شروع ہو جاتے ہیں، شیکینس شروع ہو جاتی ہے، تو بھی آپ یہ پیچ استعمال نہ کریں. جن لوگوں کا بلڈ پریشر بہت ہائی رہتا ہے وہ بھی اس کے استعمال میں احتیاط کریں. پریگننسی کے دوران بھی اس پیچ کو آپ نے استعمال نہیں کرنا. تو یہ ہائیلی سیف پیچز ہیں. ان کے اندر موجود جو انگریڈینٹس ہیں وہ بہت زیادہ سیف ہیں، لیکن ظاہر ہے ہر چیز کے سائیڈ افیکٹ ہوتے ہیں. اگر کسی کو یہ والے سائیڈ افیکٹ آنا شروع ہو جائیں تو آپ نے اس کو استعمال نہیں کرنا. تو یہ تھا آج کا موضوع. دیکھنے اور سننے کا بہت بہت شکریہ. ملتے ہیں دوبارہ. فی امان اللہ.